कराची में फिर तूफानी बारिश, जलथल एक हो गया। मजीद लांडी, कुरंगी, गुलशन हाथी, डिफेंस में तेज बारिश। सरजानी, गुलशन ममार, गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर में बादल खूब बरसे। नशेबी इलाके झील का मंजर पेश करने लगे। सड़कों पर कई कई फुट पानी जमा। मुतादिद गाड़ियां, मोटरसाइकिलें फंस गईं। सिविल अस्पताल बारिशी पानी से भर गया। मरीज और तीमारदार परेशान। कटी पहाड़ी से पत्थर गिरने से ट्रैफिक जाम। गुज़िश्ता रोज की बारिश का पानी ताल कई इलाकों से निकाला न जा सका। लियाकताबाद, औरंगी टाउन, नाजिमाबाद अंडरपास, न्यू कराची में पानी मौजूद। शहीद मिल्लत रोड, काला पुल, नर्सरी मार्केट में पानी जमा। बारिश के बायस खराब गाड़ियां, सड़कों पर जूं की तूं मौजूद। बारिश के बाद मलीद नदी का सैलाबी रेला घरों में दाखिल। मकीन महफूज मकामात पर मुंतकिल। शहर के कई इलाके कल सुबह से बिजली से महरूम। शहरी बिलबिला उठे। कराची में दोबारा बिजली का बड़ा क्रैकडाउन। 1600 से जायद फीडर्स बंद। शहर का निसफ जायद हिस्सा तारीकी में डूब गया। गुलिस्तान जौहर में घर की दीवार गिरने से बच्चों समेत 5 अफराद जाँ भाग। साइड सुपर हाईवे में पानी में डूब कर एक शख्स चल बसा। कराची में तूफानी बारिश से हादसात में जाँ भाग अफराद की तादाद 16 हो गई। बारिश के बायस फ्लाइट ऑपरेशन मुतासर, मुतअद्दिद परवाजें मनसूख। कई ताख़ीर का शिकार। कराची में आज भी तालीमी इदारे बंद रखने का ऐलान। कराची में बारिश। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का शहर का दौरा। सूबाई वज़रा शर्जील मेमन और सईद गनी भी हमरा थे। निकासी आप का जायजा लिया। वज़ीर आला सिंध ने कहा है कि इंतजामिया बल्दियाती इदारे अलर्ट हैं। नाले साफ होने की वजह से पानी की निकासी हुई। कराची बहुत बड़ा शहर है। तनकीद का बुरा नहीं मानते, कबूल करते हैं। बारिश से तो लाहौर भी डूब गया था। मेयर कराची मुर्तज़ा भाब ने कहा है मौसमियाती तब्दीली का किसी को जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। आज़ाद कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा और जीपी में बारिशों से तबाही हुई। कराची में तबाहकुन बारिश हुई। मंगोपीर में 235 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। मुर्तज़ा भाब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान तेज़ बारिश। मेयर कराची को न्यूज़ कॉन्फ्रेंस अधूरी छोड़ना पड़ी। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी कराची में बिजली की अदम फराहमी पर बरहम। कराची के मुतादिद इलाके बिजली से महरूम है। इस वक्त शहर का सबसे बड़ा मसला बिजली की अदम फराहमी है। कामरान टिसोरी का के इलेक्ट्रिक के MD को तलब करने का ऐलान। आज भी बारिश से मुतासर इलाकों का दौरा किया। सरजानी में घरों में पानी भरा हुआ है। लोग छतों पर सो रहे हैं। नशेबी इलाकों से पानी की निकासी की ज़रूरत है। ये नहीं हो सकता कि सारा इल्ज़ाम मौसमियाती तब्दीली पर डाल दें। जिनके पास खाने के लिए कुछ नहीं, उन्हें खाना पहुंचाएंगे। किसी को रहने के लिए जगह चाहिए तो रजिस्ट्रेशन करवाएं, रिहाइश देंगे। अंदरून सिंध भी बारिशें हुई हैं। इलाके डूबे हुए हैं। हैदराबाद, मीरपुर खास भी बारिश का पानी जमा है और बिजली बंद है। आइंदा चंद रोज़ में अंदरून सिंध का दौरा करूंगा। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की गवर्नर हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस। 17 साल की बदउनवान तरीन हुक्मरानी बारिश में सामने आ गई। कराची पहले से ही तबाह था। सूरत हाल मजीद अबतर हो गई। सूबाई हुकूमत के दावे धरे के धरे रह गए। बारिश के बाद पूरा शहर पानी में डूबा हुआ था। कई इलाकों में बारिश का पानी घरों में दाखिल हो गया। अब क्यों अपनी गलती का इतराफ़ नहीं करते? लोगों से क्यों माफ़ी नहीं मांगते? सिंध हुकूमत अपनी गलतियां तस्लीम करे। पीपल्स पार्टी अपनी गलतियों और कोताहियों से नाअहली छुपा नहीं सकती। MQM रहनुमा फारूक सत्तार की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। वज़ीर आज़म का चेयरमैन MQM खालिद मकबूल सिद्दीकी से टेलीफोनिक रब्ता। कराची में बारिश और अर्बन फ्लडिंग की सूरत हाल पर गुफ्तगू। खालिद मकबूल की कराची में वफाकी इदारों को मुकम्मल फ़ाल करने की अपील। वज़ीर आज़म की चेयरमैन NDMA को कराची में मुआवनत की हिदायत। सवाबी में रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल। मजीद 2 लाशें निकाली गईं। सवाबी में सैलाबी रेलों से मौत की तादाद 41 हो गई। तमाम लापता अफराद की लाशें निकाली गईं। कमिश्नर मर्दान डिवीजन बुनीर के इलाके बशनोई में सैलाब से हर सू तबाही। कदर नगर में एक ही खानदान के 36 अफराद सैलाबी रेले की नजर हो गए। अलमनाक हादसे में खानदान के सिर्फ 4 अफराद महफूज रहे। खैबर पख्तूनख्वा में हालिया बारिशों से अमवात की तादाद 385 हो गई। 299 मर्द, 52 खवातीन, 34 बच्चे शामिल। बुनेर में 228 और सवाबी में 41 शहरी जान से गए। फ्लैश फ्लड से 1398 घरों को नुकसान पहुंचा। 368 घर मुकम्मल तबाह हो गए। PDMA की रिपोर्ट जारी।
NDMA کی جانب سے سیلاب متاثرین کے لیے سامان کی ترسیل، باجوڑ منصرہ کے لیے امدادی سامان کی فراہمی، پاک فضائیہ کا گلگت بلتستان کے سیلاب متاثرہ علاقوں میں بڑا ریلیف آپریشن، C-130 جہاز کے ذریعے 7 ٹن خشک راشن اور ادویات گلگت بلتستان پہنچا دی گئیں۔ پاک فضائیہ کی ٹیموں نے سیلاب میں پھنسے 75 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا۔ وزیراعظم کا فیلڈ مارشل اور وفاقی وزراء کے ہمراہ سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ سوات بنے شانگلہ سبابی میں صورتحال کا جائزہ لیا۔ وزیراعظم اور فیلڈ مارشل کو ریسکیو اور امدادی کارروائیوں پر تفصیلی بریفنگ۔ وزیراعظم نے تجاوزات، لکڑی مافیا، دریاؤں ندی نالوں میں مائننگ کی سرگرمیوں کی جانب توجہ دلائی۔ وزیراعظم نے سیلاب متاثرین میں امدادی چیک تقسیم کیے، مشکل گھڑی میں بھرپور مدد کی یقین دہانی۔ کلاؤڈ برسٹ سے تباہی ہوئی سوابی، شانگلہ، سوات بنے، لوئر دیر دیگر علاقوں میں اموات پر ہر آنکھ اشکبار۔ وفاق صوبوں کے ساتھ مل کر اس چیلنج کا مقابلہ کر رہی ہے۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ عوام کے دکھوں کا مداوع کریں۔ ندی نالوں، دریاؤں کے گرد تجاوزات کو ختم کرنا ہوگا۔ دنیا کے کسی قانون میں تجاوزات کی گنجائش نہیں ہے۔ درختوں کا کٹاؤ روکنا ہے۔ درخت ہوتے تو اتنی تباہی نہ ہوتی۔ ہم انسانی ذمہ داری پوری نہیں کریں گے تو اپنا ہی نقصان کریں گے۔ وزیراعظم کی سیلاب متاثرین سے گفتگو، مسلح افواج اور سول انتظامیہ کی محنت اور لگن کو سراہا۔ فیلڈ مارشل کے ریسکیو سرگرمیوں میں مصروف افواج، پولیس، سول انتظامیہ کے عملے سے ملاقات، متاثرین کی مدد کے لیے بے لوث خدمات کو سراہ۔ زمینی فارمیشن ذمہ داری کو انتہائی لگن کے ساتھ نبھائیں۔ سیلاب زدہ خاندانوں کی مشکلات کم کرنے کے لیے کوئی کسر نہ چھوڑیں۔ فیلڈ مارشل کی ہدایت، کہا کہ شہریوں کی جانوں کا تحفظ اور ان کی مدد اولین ترجیح ہے۔ سید عاصم منیر کا فورسز اور سول انتظامیہ کی انتر خدمات کو خراج تحسین۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی عالمی سطح پر بھرپور پذیرائی، واشنگٹن پوسٹ کی فیلڈ مارشل کی ڈپلومیسی کی تعریف۔ پاکستان کی سفارتی مہم بہترین قرار، پاکستان کی کامیاب سفارتکاری کے باعث پاک امریکہ تعلقات نئی بلندیوں تک پہنچ گئے ہیں۔ بھارت سے جنگ بندی کے بعد پاک امریکہ تعلقات میں مزید بہتری آئی ہے، واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا حالیہ دورہ پاک امریکہ تعلقات میں ایک نئی جہت کی علامت ہے۔ ٹرمپ کی دوبارہ صدر منتخب ہونے کو پاکستان کے لیے بڑا چیلنج سمجھا جا رہا تھا۔ بدلتے عالمی حالات میں پاکستانی حکام نے وائٹ ہاؤس کے ساتھ قریبی تعلقات قائم کیے۔ امریکہ نے انسداد دہشت گردی کے لیے پاکستان کے اقدامات کو سراہا۔ کامیاب سفارتکاری کے نتیجے میں امریکہ نے کالعدم BLA کو عالمی دہشت گرد تنظیم قرار دیا۔ پاکستان نے امریکہ کو کرپٹو منصوبوں اور معدنیات کے شعبوں میں شراکت کی پیشکش کی۔ صدر ٹرمپ نے پاکستان میں سرمایہ کاری میں دلچسپی ظاہر کی۔ ملک کے مختلف علاقوں میں مانسون بارشیں، لاہور میں بادل برس پڑے، جنگ خوشاب، چکوال میں بھی برسات۔ حیدرآباد ٹنڈوالہ یار میں بھی طوفانی بارش، نصبی علاقے زیر آب آ گئے۔ بارشوں کے باعث دریا پانی سے بھر گئے۔ ترنڈا محمد پناہ کے مقام پر دریائے سندھ و چناب میں طغیانی۔ دریائی علاقوں میں شدید کٹاؤ، کئی بستیاں دریا کی لہروں کی نظر ہو گئیں۔ 600 کے قریب گھر دریا بڑھ، ہزاروں ایکڑ پر کماد و دیگر فصلیں تباہ۔ متاثرین کھلے آسمان تلے بے یار و مددگار۔ علاقے میں وبائی امراض پھوٹ پڑیں۔ پاک پتن کے قریب دریائے ستلج میں پانی کی سطح بلند۔ ملک بہاول کے قریب حفاظتی بند ٹوٹ گیا۔ پانی فصلوں میں داخل۔ دریائے سندھ میں تربیلا کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب۔ ڈیم کے سپل ویز چھٹے روز میں اوپن۔ 7 کی پہاڑی علاقوں میں بارش سے ندی نالوں میں طغیانی، 10 دیہات کا شہر سے زمینی رابطہ منقطع۔ بلوچستان کی بولان ندی میں طغیانی۔ کوئٹہ سے بی شاہراہ پر بی بی نانی پل کا ایک حصہ بیٹھ گیا۔ ہیوی ٹریفک کی آمد و رفت معطل۔